उगलता हुआ माजी ना पलटने देंगे, ऐ वतन हम तुझे टुकड़ों में ना बंटने देंगे। खून उगलता हुआ माजी ना पलटने देंगे, ऐ वतन हम तुझे टुकड़ों में ना बंटने देंगे। सरहदें जितना लहू मांगेंगी हम देंगे मगर, लेकिन अब मुल्क का नक्शा ना सिमटने देंगे, लेकिन अब मुल्क का नक्शा ना सिमटने देंगे, लेकिन अब मुल्क का नक्शा ना सिमटने देंगे। मेरे बरादर मोहतरम अली जनाब इमरान फैज साहब से मैं इल्तिमास गुजार हूँ, एक ऐसा मुतरन्निम शायर जिसे पूरे नागपुर ही नहीं पूरे हिंदुस्तान में इमरान फैज के नाम से लोग जानते और पहचानते हैं। मैं उन्हें बड़े अदब और एहतराम के साथ उन्हें दावत कलाम दे रहा हूँ कि वो माइक पर आए और अपना कलाम पेश करें। पुरजोर तालियों से एक बार इस्तकबाल कर दिया जाए दोस्तों। अस्सलाम वालेकुम। बहुत ही खूबसूरत मुशायरा सजाया है शाहिद भाई ने, असकरी भाई और नासिर भाई, तमाम कमेटी का शुक्रिया अदा करता हुआ कौमी एकता के हवाले से जो मुशायरा सजाया है नौशाद अली हैदरी साहब ने, तमाम कमेटी के हवाले से एक मरतबा ताली बजा दीजिए आप। एक मतला और चंद शेर हाजिर कर रहा हूँ, समाप्त कीजिए। ये फुग्गा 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 फुग्गा। मैं जियाउर रहमान साहब से गुजारिश करता हूँ कि मसनद पे आ जाए। थोड़ा सा एक को दे दीजिए। हाँ इरशाद पढ़िए इमरान भाई। बात जो रास्ती है सबको बताते कैसे। अच्छा नहीं चला, वाह वाह वाह। बात जो रास्ती है सबको बताते कैसे। बात जो राज़ी की है सबको बताते कैसे। आबरू घर की थी बाजार मेला कैसे। अरे क्या कहना है इमरान भाई, जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, वाह वाह वाह। बात जो रास्ती है सबको बताते कैसे। बात जो राज़ी की है सबको बताते कैसे। आबरू घर की थी बाजार में लाते कैसे। आबरू घर की थी बाजार में लाते कैसे। क्या मतलब का है, वाह वाह। हाजी अली मुद्दीन अंसारी साहब भी तशरीफ रखते हैं, मैं मतला और हाजिर कर रहा हूँ, समाप्त कीजिए। इरशाद इरशाद। तेरी यादों के चरागों को बुझाते कैसे। तेरी यादों के चिरागों को बुझाते। तेरी यादों के चरागों को बुझाते कैसे। तेरी यादों के चरागों को बुझाते कैसे। दिल तेरे बाद कहीं और लगाते कैसे। दिल तेरे बाद कहीं और लगाते कैसे। तेरी यादों के चरागों को बुझाते कैसे। गजल का शेर हाजिर कर रहा हूँ, आपकी मोहब्बत चाहता हूँ कि मुंतजिर थे वो फकत इशारे के लिए। साहिब भाई मुंतजिर थे वो फकत एक इशारे के लिए। तवज्जो चाहता हूँ।
منتظر تھے وہ فقط ایک اشارے کے لیے، دن بلائے میرے نزدیک وہ آتے کیسے، دن بلائے میرے نزدیک وہ آتے کیسے، تیری یادوں کے چراغوں کو بجھاتے کیسے، بیڑیاں بن گئی پاؤں میں تمہارے آنسو، بیڑیاں بن گئی پاؤں میں تمہارے آنسو، بیڑیاں بن گئی پاؤں میں تمہارے آنسو، ہم تھے مجبور تمہیں چھوڑ کے جاتے کیسے، ہم تھے مجبور تمہیں چھوڑ کے جاتے کیسے، تیری یادوں کے چراغوں کو بجھاتے کیسے، تو نے لوگوں کو کئی بار دیے ہیں دھوکے، تو نے لوگوں کو کئی بار دیے ہیں دھوکے، تو ہی بتلا کے تیری بات میں آتے کیسے، تو ہی بتلا کے تیری بات میں آتے کیسے، تیری یادوں کے چراغوں کو بجھاتے کیسے۔ غزل کا آخری شعر حاضر کر رہا ہوں، سمیر بھائی بھی تشریف رکھتے ہیں، تمام مہمانوں کے حوالے سے پڑھتا ہوں کہ اپنی خوددار طبیعت سے اجازت نہ ملی، اپنی خوددار طبیعت سے اجازت نہ ملی، اپنی خوددار طبیعت سے اجازت نہ ملی، اب اپنا دکھ درد زمانے کو سناتے کیسے، اپنا دکھ درد زمانے کو سناتے کیسے، تیری یادوں کے چراغوں کو بجھاتے کیسے۔ اور غزل کا مکہ حاضر کر رہا ہے، سماعت کیجیے۔ فیض وہ شہر ہے پترائی ہوئی آنکھوں کا، فیض وہ شہر ہے پترائی ہوئی آنکھوں کا، آئینہ کسی کو دکھاتے وہاں جاتے کیسے، آئینہ کسی کو دکھاتے وہاں جاتے کیسے، تیری یادوں کے چراغوں کو بجھاتے کیسے، دل تیرے باندھ کئی اور لگاتے کیسے۔ السلام علیکم۔